बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सफदर इलाही सहू। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुशियां बखेरते रहें। आज हम मौजूद हैं कोट इस्लाम में, जहां अल हफीज़ गार्डन के नाम पर एक हाउसिंग सोसाइटी डेवलप हो रही है। अल हफीज़ गार्डन हाउसिंग सोसाइटी, जहां तमाम बेहतरीन सहूलियात मैसर होंगी। कीमत इतनी कि एक आम आदमी बासानी प्लाट खरीद सकता है। मज़ीद मालूमात के लिए चलते हैं अल हफीज़ गार्डन के ऑफिस में, जहां इस सोसाइटी के मालिक शफीक अहमद मदनी से मुलाकात करते हैं और उनसे मज़ीद इंफॉर्मेशन लेते हैं। तो चलिए अल हफीज़ गार्डन के ऑफिस चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। मदनी साहब, सबसे पहले तो कोट इस्लाम में शानदार हाउसिंग स्कीम मुतारफ करवाने पर हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि कोट इस्लाम लेवल पर इतनी बेहतरीन हाउसिंग स्कीम का ख्याल आपके ज़हन में कैसे आया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले सफदर भाई, आपको अल हफीज़ गार्डन ऑफिस में तशरीफ आवी पर हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आपने जो सवाल किया कि आपके जहन में ये टाउन बनाने का ख्याल कैसे आया, तो इसकी दो वजूहात हैं। पहली वजह तो ये कि मेरे वालिद मरहूम हाफिज मोहम्मद हफीज अलैहि रहमा, उनकी ये ख्वाहिश थी और उनकी ये तमन्ना थी कि इस जगह एक टाउन बने। उसकी वजह ये कि उन्होंने इस टाउन के साथ मस्जिद और मदरसा के लिए जगह डोनेट की थी, और मस्जिद की तामीर में और मदरसे की तामीर और तरक्की में उनका बहुत बड़ा किरदार रहा। वो चाहते थे कि इस जगह आबादी हो और लोगों की कसीर तादाद मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आए। अगरचे इसके अतराफ में आबादी मौजूद है, लेकिन वो चाहते थे कि नमाजियों की तादाद में इजाफा हो, यहाँ पर लोग अपनी रिहाइश इख्तियार करें और एक यहाँ पर आबादी में इजाफा हो। तो उनकी शदीद ख्वाहिश जो थी वो अपनी जिंदगी में तो पूरा ना कर सके, दुनिया से इंतकाल कर गए। तो हमने उनकी वफात के बाद उन्हीं के नाम से, यानी अल हफीज गार्डन मेरे वालिद साहिब के नाम से, हमने यहाँ पर जो है हाउसिंग सोसाइटी की बुनियाद रखी। दूसरी वजह ये कि कोट इस्लाम की सूरत हाल से आप बखूबी वाकिफ है कि वहां की जो मेन मार्केट है, वहां पर दो मोटरसाइकिल खड़े हो जाएं तो गुजरने वालों को मुश्किल पेश आती है। फिर उसके साथ साथ गलियों की सूरत हाल आपके सामने, तंग गलियां हैं, छोटी गाड़ी का भी वहां से गुजरना बड़ा मुश्किल होता है। और सीवरेज की बड़ी सूरत हाल अजीब सी है कि मैंने अक्सर बेशतर सीवरेज के मामले पर आपस में मोहल्ले के अंदर लड़ाई होते देखी है। तो ये सारी सूरत हाल मेरे पेशे नजर थी, तो इस वजह से हमने यहाँ पर अल हफीज गार्डन कोट इस्लाम बनाई। अल हफीज गार्डन कोट इस्लाम का प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले आपकी क्या मसरूफियत थी, और आजकल ये बिजनेस कर रहे हैं, इसके अलावा और भी कोई एक्टिविटीज हैं? माशाल्लाह, ये तो आपने एक जाती नोयत का सवाल किया। तो इससे पहले जो मेरी मसरूफियत थी और जो मेरा प्रोफेशन है वो टीचिंग है। मैं अरसा 15 साल से टीचिंग के शोबे से वाबस्ता हूँ। दर्स व तदरीस ये मेरा काम है। BZU यूनिवर्सिटी से मैंने BA किया है। MA अरबी और इस्लामियात ये मेरी तालीम है। तो बाय प्रोफेशन मैं एजुकेशन के साथ मुंसलिक हूँ, लेकिन अभी मैंने साथ ही ये अपना एक बिजनेस शुरू किया है टाउन के हवाले से। लेकिन उसके साथ साथ अब भी मैं अल्हम्दुलिल्लाह ऑनलाइन टीचिंग कर रहा हूँ, और मुख्तलिफ कंट्रीज के बच्चे हैं, मुख्तलिफ कंट्रीज के लोग हैं जो मेरे पास पढ़ रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला काफ़ी अरसे से चल रहा है। और कुछ अरसा मैं मस्कत ओमान में भी रहा हूँ, और वहाँ पर भी मेरा यही शोबा था तदरीस के हवाले से। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह साथ में अपना ये बिजनेस भी स्टार्ट किया। मदनी साहब, आप माशाल्लाह इस हवाले से खासा तजर्बा रखते होंगे। हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि कोई भी कस्टमर कहीं भी अगर कोई प्लाट खरीदना चाहता है तो उसे बुनियादी तौर पर किन चीजों को मद्देनजर रखना चाहिए,
اور اس کے علاوہ الحفیظ گارڈن کوٹ اسلام میں آپ کی طرف سے کیا کیا سہولیات دی گئی ہیں؟ آپ نے جو پوچھا کہ پلاٹ ہمیں کہاں پر لینا چاہیے، تو دیکھیں کہ پاکستان کے اندر جو پاپولیشن کی گروتھ ہے وہ 2% ہے، جس کی وجہ سے شہر ایکسٹینڈ ہو رہے ہیں اور نئی سوسائٹیز بن رہی ہیں۔ تو میرے خیال میں پلاٹ کا انتخاب کرنے میں جو پہلی چیز ہے وہ اس کی لوکیشن ہے۔ لوکیشن کو بہت زیادہ امپورٹنس حاصل ہے کسی بھی سوسائٹی کے لیے۔ ملک ریاض جن کا ایک نام ہے، ان سے کسی اینکر نے پوچھا کہ جب ہم کسی بھی سوسائٹی کے اندر پلاٹ خریدنے لگیں تو کس چیز کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے، تو اس نے جواب دیا لوکیشن۔ اینکر نے پھر پوچھا کہ دوسرے نمبر پر ہمیں کیا چیز دیکھنی چاہیے، تو ملک ریاض نے جواب دیا لوکیشن۔ اینکر نے پھر تیسرا سوال کیا کہ تیسرے نمبر پر ہم اس سوسائٹی کے اندر یا کوئی بھی پلاٹ خریدتے وقت ہم کس چیز کو دیکھیں، تو ملک ریاض نے جواب دیا اس کی لوکیشن۔ تو اسے پتہ چلا کہ لوکیشن کا جو امپورٹنس ہونا یہ بہت ضروری ہے۔ لوکیشن کیسے امپورٹنس ہوگی، اس بات کو میں ایک مثال کے ذریعے سمجھاتا ہوں کہ شہر سے ایک سوسائٹی ایسی ہے کہ جو 30 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور دوسری سوسائٹی جو ہے وہ شہر سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ تو شہر سے جو 30 کلومیٹر کے فاصلے پر سوسائٹی ہے اس کے اندر پلاٹ سستے ہیں، جو 10 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اس کے اندر پلاٹ مہنگے ہیں۔ تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ کا بجٹ ہے تو آپ شہر سے 10 کلومیٹر دور والی جو مہنگی سوسائٹی ہے اس کے اندر پلاٹ لیں۔ کیوں کہ وہ دور والی کی نسبت جلد آباد ہو جائے گی، اور اس کا جو ROI ہے یعنی ریٹرن آف انویسٹمنٹ وہ 30 کلومیٹر والی جو سوسائٹی ہے اس کی نسبت زیادہ ہوگا۔ دوسری بات جو پلاٹ لینے کے حوالے سے، کہ جہاں بھی آپ پلاٹ لیں اس سوسائٹی کا مین روڈ سے کنیکٹڈ ہونا یہ بہت ضروری ہے۔ اگر وہ کسی مین روڈ سے کنیکٹڈ ہوگی تو اس سوسائٹی کا جو فیوچر ہے یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ تو الحفیظ گارڈن ہاؤسنگ سوسائٹی کوٹ اسلام یہ الحمدللہ کوٹ اسلام کی پرائم لوکیشن پر واقع ہے۔ لوکیشن کے اعتبار سے بھی بڑی بہترین ہے، پھر اس کے ساتھ یہ 2 مین روڈ کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، ایک تو جھنگ اور ملتان روڈ کا ہے، پھر دوسرے نمبر پر عبدالحکیم انٹرچینج سے 10 منٹ کے فاصلے پر ہے، اور آپ اس ٹاؤن کے سامنے جو روڈ گزر رہا ہے یہ شارٹ کٹ روڈ ہے، دارا محرم روڈ جسے کہتے ہیں عبدالحکیم جانے کا۔ تو لوکیشن وائز مین روڈ سے کنیکٹڈ ہونے کے حوالے سے یہ الحمدللہ ہمارا جو ٹاؤن ہے یہ بہترین لوکیشن پر ہے۔ اور الحفیظ گارڈن کوٹ اسلام میں الحمدللہ 50% جو ڈیولپمنٹ ہے وہ مکمل ہو چکی ہے۔ ہمارے 20% سے زیادہ جو پلاٹ ہے وہ سیل ہو چکے ہیں۔ پارک اور سیوریج کا کام یہ الحمدللہ مکمل ہو چکا ہے۔ سٹریٹ لائٹس اور روڈز کا کام یہ انشاءاللہ چند دن تک شروع ہو رہا ہے۔ تو الحمدللہ ہمیں اہل علاقہ کی طرف سے بہت اچھا رسپانس ملا ہے، اور جس کے لیے ہم اہل علاقہ کے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بڑے شکر گزار ہیں۔ الحفیظ گارڈن کوٹ اسلام میں پلاٹ خرید کر اپنا گھر بنانے والے کسٹمر اور انویسٹمنٹ کرنے والے کسٹمر کے لیے یہاں پر کیا کیا سہولیات دی جائیں گی؟ آپ نے بڑا ہی عمدہ سوال کیا ہے کہ کسی بھی جگہ پر جب پلاٹ لیا جاتا ہے تو اس کے 2 مقاصد ہوتے ہیں۔ پہلا تو یہ کہ یا تو آپ وہاں پر گھر تعمیر کر کے رہائش اختیار کرنا چاہتے ہیں، یا پھر وہ ایز اے انویسٹر وہ پلاٹ آپ خرید رہے ہیں۔ تو اگر آپ رہائش کے لیے پلاٹ خرید رہے ہیں تو آپ کے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ اگر 3 سالہ اقساط پر جو آپ پلاٹ خرید رہے ہیں تو جو ڈیویلپر ہے وہ 3 سال کے بعد آپ کو ڈیلیور کرنے کا پابند ہوگا۔ 3 سال سے لیٹ بھی ہو سکتے ہیں اور کچھ 5 سال بھی لگا دیتے ہیں اور اس سے زیادہ بھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے
کہ 3 سال کے بعد آپ کا وہاں پر مکان بنا کر رہنا ممکن ہوگا یا نہیں؟ وہاں تو آبادی نہیں ہے، تو بغیر آبادی والی جگہ میں گھر بنا کر آپ کا رہنا یہ آسان نہیں ہے، یہ بڑا مشکل کام ہے۔ دوسری بات، اگر آپ انویسٹمنٹ کے لیے کوئی پلاٹ خرید رہے ہیں تو پھر آپ دیکھیں گے کہ وہاں پر ایسی کون سی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری جو انویسٹمنٹ ہے وہ زیادہ ہوگی، ہمارے جو پلاٹ ہے اس کی ویلیو بڑھے گی۔ کہ اگر وہاں پر کوئی اچھا تعلیمی ادارہ ہے یا وہاں پر کوئی ہاسپٹل ہے، مسجد ہے، پھر تو ٹھیک بات ہے، لیکن اگر کوئی خاص چیز نہیں ہے تو پھر انویسٹمنٹ پر اچھا مارجن نہیں ملے گا۔ اگر آپ اچھا مارجن چاہتے ہیں تو ہمیں اس سوسائٹی میں پلاٹ کا انتخاب کرنا چاہیے کہ جس کے فیچر اچھے ہوں۔ تو الحمدللہ الحفیظ گارڈن کوٹ اسلام میں اگر آپ ڈاؤن پیمنٹ دے کر اپنا گھر تعمیر کرنا چاہتے ہیں تو الحمدللہ یہ ٹاؤن آبادی کے بالکل ساتھ واقع ہے اور آپ بڑی آسانی کے ساتھ اپنا فوری گھر بھی تعمیر کر سکتے ہیں۔ اور دوسری بات کہ الحفیظ گارڈن کوٹ اسلام میں ہم کمرشل مارکیٹ کے سامنے کشادہ پارکنگ دے رہے ہیں، جس میں 1.5 مرلہ شاپ جو ہے وہ فرنٹ پر ہے اور 1.25 مرلے کی شاپ بیک پر ہے، اور دونوں کے درمیان وسیع روڈ ہوگا جس کے اوپر ہم ٹف ٹائل لگا کر دیں گے۔ اور پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس ٹاؤن کے ساتھ کوٹ اسلام کی بڑی جامع مسجد فیضان مدینہ ہے جو کہ تعمیر شدہ ہے، اور یہ وہ مسجد ہے کہ جو الحفیظ گارڈن ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر شامل ہے۔ اس کے ساتھ مدرسہ بھی ہے کہ جس میں الحمدللہ بچے قرآن پاک کی مفت تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ تو ہم نے تقریباً 1.5 کنال زمین یہ مزید مسجد کی تعمیر و ترقی کے لیے ہم نے فیضان مدینہ کو دی ہے کہ جس کے اندر انشاءاللہ ایک عظیم الشان ہم یونیورسٹی بنانے جا رہے ہیں، اور جس کا جو نقشہ ہے اور ایلیویشن ہے وہ الحمدللہ مکمل ہو چکا ہے۔ تو اس کے اندر انشاءاللہ عزوجل دینی تعلیم بھی بچوں کو دی جائے گی اور بنیادی تعلیم بھی بچوں کو دی جائے گی۔ تو آنے والے دنوں کے اندر الحفیظ گارڈن کوٹ اسلام یہ اس کے اندر لوگوں کو کاروباری لحاظ سے ایک اچھا ویو ملے گا، اور جو سہولیات ایک کمرشل مارکیٹ میں ہونی چاہیے انشاءاللہ وہ ساری کی ساری سہولیات الحفیظ گارڈن کوٹ اسلام میں ملیں گی۔ مہنگائی کے اس مشکل ترین دور میں غریب طبقہ کے لیے اپنے خوابوں کی تعبیر یعنی اپنا گھر بنانا انتہائی مشکل ہو چکا ہے۔ آپ نے غریب طبقہ اور کم آمدنی والے طبقے کے لیے کیا پلان دیا ہے؟ ایک تو یہ کہ ہم نے الحفیظ گارڈن کوٹ اسلام میں جو رہائشی پلاٹس ہیں ان کے لیے جو ٹائم ہے وہ ہم نے 3 سال کا رکھا ہوا ہے، اور کمرشل مارکیٹ میں ہم نے 2 سال کا ٹائم رکھا ہوا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آسانی کے ساتھ بندہ 3 سال میں قسطوں پر پلاٹ لے سکتا ہے۔ دوسری بات کہ جو عام سوسائٹیز کے اندر ہوتی ہے کہ جن میں 20% 30% ڈاؤن پیمنٹ ہوتی ہے جو کہ بہت زیادہ مہنگی بنتی ہے، جبکہ ہم صرف 3 مرلہ کی بکنگ جو ہے وہ 1 لاکھ روپے میں اور 5 مرلہ پلاٹ کی بکنگ 2 لاکھ میں کر رہے ہیں، اور باقی 5,000 روپے فی مرلہ کے حساب سے وہ بندہ اقساط ادا کر سکتا ہے، اور 3 ماہ بعد یا 6 ماہ بعد جب فصل آئے گی تو ایک لم سم اماؤنٹ وہ دے سکتا ہے۔ تو اگر آپ 3 مرلہ پلاٹ لے رہے ہیں تو اس کے لیے 15,000 روپے ماہانہ دینا ہوں گے، اور جب 20% پیمنٹ ہمارے پاس آ جائے گی تو ہم پوزیشن یعنی قبضہ ہم فوری دے دیں گے۔ اور اگر کوئی بندہ گھر بنانا چاہتا ہے تو ڈاؤن پیمنٹ جب وہ پوری ادا کرے گا تو ہم اس کو پیمائش کر کے دیں گے اور اس کو فوری ہم قبضہ دے دیں گے تاکہ وہ اپنا گھر تعمیر کر لے۔ تو 15,000 روپے یہ اتنی بڑی اماؤنٹ نہیں ہے، ہر بندہ ادا کر سکتا ہے۔ اگر اتنی سی پیمنٹ میں کوٹ اسلام کی آبادی کے بالکل ساتھ آپ کو ایک اچھا پلاٹ مل جائے تو میرے خیال میں آپ کو اور کیا چاہیے۔ مدنی صاحب، الحفیظ گارڈن ہاؤسنگ اسکیم میں پلاٹ خریدنے والے کسٹمر کے لیے رجسٹری یا انتقال کا کیا پروسیس ہے؟ دیکھیں، جس بندے نے ہم سے پلاٹ خریدا ہے
जो एग्रीमेंट उसने हमारे साथ किया, उस मुआहदे के मुताबिक उसने अदायगी की, तो हम उसको फौरी रजिस्ट्री या इंतकाल करवाने के पाबंद हैं। असल में मसला ये होता है कि बाज़ जगह पर जो डेवलपर होते हैं वो ज़मीन लीज पर लेते हैं और इसलिए वो इस मामला में लेट करते हैं। वो कहते हैं जी हम आज रजिस्ट्री करते हैं, कल करते हैं। तो यूं हमने लोगों को देखा है कि वो रजिस्ट्री और इंतकाल के लिए धक्के खा रहे होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये जो ज़मीन है अल हफीज गार्डन कोर्ट इस्लाम की, ये अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी मामले में मुलव्वस नहीं, हर मामले में से बिल्कुल क्लियर है और बल्कि ये सारी ज़मीन हम दो भाइयों के नाम पर है। तो अगर कोई बंदा नकद प्लाट खरीदता है तो हम उसको फौरी इंतकाल करके देंगे और नकद प्लाट पर 10% डिस्काउंट भी वो हासिल कर सकता है। आज हमारे चैनल को देखने वाले नाज़रीन के लिए कोई एक्स्ट्रा पैकेज का ऐलान करें? बिल्कुल, आज आपके चैनल के तवस्सुल से हम ये ऐलान करते हैं कि जो हमारे टाउन में नकद प्लाट खरीद के जो घर शुरू करेगा तो उसकी लेबर का जो एक्सपेंस होगा वो इंशाअल्लाह अल हफीज गार्डन कोर्ट इस्लाम पे करेगा। मदनी साहब, माशाल्लाह आपने बहुत खूबसूरत अंदाज में हमारे नाज़रीन की रहनुमाई फरमाई। एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगा कि अल हफीज गार्डन हाउसिंग स्कीम के शुरू करने पर आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? क्योंकि एक आम मुशाहिदा है कि जब आप किसी बड़े प्रोजेक्ट पे काम कर रहे होते हैं तो उसके आगाज में बहुत सी रुकावटें भी आती हैं और मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। देखें, एक शेर के अंदर मैं इस सवाल का जवाब दूंगा। रंज से खूगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज, रंज से खूगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज, मुश्किलें मुझ पर पड़ी इतनी कि आसान हो गई। देखें, दुनिया के अंदर आप कोई भी काम शुरू करते हैं या कोई नया बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो आपको तनकीद और तहसीन का सामना करना पड़ता है। कुछ लोग आपकी हौसला अफजाई करते हैं, आपको दाद देते हैं, आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलते हैं और जिसकी वजह से आप अपनी मंजिल को पा लेते हैं। उसके साथ साथ आपको बहुत ज्यादा तनकीद का भी सामना करना पड़ता है। तो देखें, इसी तरह हमने भी जब ये प्रोजेक्ट शुरू किया तो हमें तनकीद और तहसीन दोनों का सामना करना पड़ा। मैं ये समझता हूं कि किरदार कशी करने वाले, कीचड़ उछालने वाले, तनकीद करने वाले ये वो लोग होते हैं जो इंसान को ऊपर लाते हैं। और मुआशरे की बहुत सारी बुराइयों में से एक बुराई भी है कि किसी इंसान की किरदार कशी करना। तो बहरहाल ये सारी चीजें हमारे साथ रहीं। अल्लाह तबारक व तआला का हम शुक्र अदा करते हैं कि ये एक आजमाइश थी जो सबके साथ आती है, वही आजमाइश हमारे साथ भी आई और अल्लाह तबारक व तआला ने हमें उस आजमाइश में कामयाब किया। और अल्लाह से हम ये उम्मीद करते हैं और ये दुआ भी करते हैं कि आगे जो आजमाइश आएगी अल्लाह ताला हमें उसमें भी कामयाब करेगा। ऑनर अल हफीज गार्डन हाउसिंग सोसाइटी कोर्ट इस्लाम चौधरी शफीक अहमद मदनी साहब ने माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत अंदाज में हमारे नाजरीन की रहनुमाई फरमाई, मुकम्मल इंफॉर्मेशन दी। जो कस्टमर्स अल हफीज टाउन में प्लॉट खरीदना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उनके लिए मुकम्मल डेवलपमेंट प्लान, मुकम्मल इंस्टॉलमेंट प्लान दिया। अल हफीज गार्डन हाउसिंग सोसाइटी एक प्राइम लोकेशन पर वाक़े रिहायशी मंसूबा है जहां पर खूबसूरत मस्जिद, तफरीही पार्क, कुशादा मेटल रोड्स और क्वालिटी स्ट्रीट लाइट सोलर सिस्टम होंगी, वो लगाई जाएंगी। इसके अलावा तमाम बुनियादी सहूलतों से आरास्ता किया गया टाउन है। जो भी कस्टमर्स अल हफीज टाउन में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या अपना घर बनाना चाहते हैं, वो इस बारे में मजीद मालूमात के लिए अल हफीज गार्डन हाउसिंग स्कीम के दफ्तर में चौधरी शफीक अहमद मदनी साहब से मुलाकात कर सकते हैं, मजीद इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, या फ़ोन पर रब्ता करने वाले कस्टमर्स 03106212 063 यानी 0310
6212-063 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ صفدر بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ الحفیظ گارڈن کوٹ اسلام کے آفس میں تشریف لائے اور ٹاؤن کے حوالے سے ناظرین تک آپ نے بہت ساری معلومات پہنچائی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔